ये जो हमारे कोच लखपत में बैठे हुए हैं औरतें बड़े बूढ़े 9 मई केस में 10 साल क्या कर रहे हैं। शायद कोई आज खुशखबरी सुना रहा था कि हम एक अच्छा जेल बना रहे हैं इस्लामाबाद में, सैकड़ों जेलें ऊपर, सारे पाकिस्तान को जेल खाने में बदल रहे हैं। तो इलाज नहीं है। अब बात करो लोगों से। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके 9 मई के जो केसेस हैं। वैसे तो बहुत अरसा हुआ इन पर बात हुई क्योंकि मुल्क में और इतनी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और ख़ैर दुनिया में इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिसमें पाकिस्तान का भी एक अहम किरदार रहा है। मगर इस सब तवज्जो के बावजूद जो बैनुल अक़वामी डेवलपमेंट्स पे रही है, तो चंद दिन पहले ये ख़बर सामने आई कि लाहौर में जो एक एंटी टेररिज्म अदालत है उसने 9 मई का जो मुग़लपुरा जलाओ घेराव का केस है उसमें पीटीआई के कई रहनुमाओं को 10 साल कैद सुनाई है, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो रिहा हो गए हैं। अदालत ने तहरीक इंसाफ के 4 मरकज़ी जो रहनुमा हैं उन समेत 8 मुलज़िमान को 10-10 साल कैद की सज़ा दी, जबकि 12 अफराद ऐसे थे जिनमें शाह महमूद कुरैशी साहब भी शामिल हैं जो बरी हो गए। जिन पर जुर्म साबित हुआ उनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, उमर सरफराज चीमा साहब, एजाज चौधरी साहब और मियाँ महमूद रशीद साहब शामिल हैं। ये अब तक बताया जा रहा है कि 8 मुकदमात का फ़ैसला हो चुका है जो 9 मई के हवाले से थे, जिनमें से शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो 6 मुकदमात में बरी हो गए हैं। ये अब ऑब्वियसली जो बात है इस पे बहुत गुफ्तगू हो रही है, बल्कि गुज़िश्ता दिनों में सुहेल वड़ाइच साहब ने एक कॉलम भी लिखा जिसमें उन्होंने इस किस्म की बात की जिससे लगा कि शाह महमूद कुरैशी साहब इज़ मोर और लेस फ्री टू कम आउट। बट उनके जो वकील हैं बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, उन्होंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो अब भी कोट लखपत जेल में क़ैद हैं क्योंकि लाहौर की जो एंटी टेररिज्म कोर्ट है उसमें उनकी 2 ज़मानतों की जो दरख्वास्त है वो अब भी मौजूद है। इस सब इशू पे बात करने के हमारे साथ मौजूद है साकिब बशीर साहब, बहुत गहरी नज़र रखते हैं कि जी कोर्ट के मामलात पर एक सीनियर सहाफ़ी हैं, और हमें ज्वाइन किया है हाफिज़ एहसान अहमद खोखर साहब ने, ये वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। साकिब साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कितने अब सर ये केसेस और अभी हैं, और शाह महमूद कुरैशी साहब तो तकरीबन जितने भी केसेस अब तक मेरे ख्याल में फ़ैसले आए हैं वो उसमें बरी हो गए हैं, बट ही स्टिल बिहाइंड बार्स। एक तो जो 9 मई के केसेस हैं तकरीबन 3 दर्जन के करीब हैं पूरे। आप ये कह रहे हैं इस्लामाबाद में भी, पिंडी, फैसलाबाद, लाहौर तक जो है वो जो केसेस हैं, तो उनमें स्टेप बाय स्टेप फैसले आ रहे हैं। इसमें चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने अप्रैल 2025 में एक ऑर्डर दिया था ATC कोर्ट्स को, और उसमें ये था कि 4 माह में आपने फ़ैसले देने हैं। ये अगस्त 2025 में ये तमाम ATC कोर्ट्स ने फ़ैसले देने होते हैं। अगर चलें अगस्त में नहीं तो सितंबर में, अक्टूबर में, नवंबर में दे देने थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था और उसमें जो है वो उन्होंने कंप्लाइंस करनी होती है। लेकिन हैरान कुन तौर पर जो ऐसे पैटर्न ऐसे लग रहा है, अदालतों का मामला अलग कर देते हैं, प्रोसिक्यूशन पे आ जाते हैं, पैटर्न ऐसे लग रहा है कि एक तो उनकी जो अपीलें हैं और सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की जो ज़मानत की दरख्वास्तें हैं वो हाई कोर्ट्स में नहीं फ़िक्स हो रही। तो उमूमी तौर पर हाई कोर्ट्स में फ़िक्स हो जाती हैं, वो नहीं हो रही, कभी होती हैं और कभी बेंच नहीं होता। और अगर पिछले दिनों बहुत ज़्यादा शोर था तो वो कुछ केसेस फ़िक्स हुए, तो जब भी हाई कोर्ट में केस फिक्स होता है तो इधर से एक फ़ैसला आ जाता है। इस फैसले का मतलब ये होता है कि अब इसमें वो नई अपील फाइल करेंगे, फिर सारी चीज़ें जो है वो आगे बढ़ेंगी। इसी तरह पहले में मिले ना मिले एक और केस आ गया, तो इसलिए फिर जो है वो फिर इसी तरह पिंडी की बात करें तो पिंडी में सबसे बड़ा केस GHQ केस है, और ये 9 मई 2023 का जो है वो वाक़या है। 26 भी गुजर गया, 3 साल गुजर गए। पहले दिन से हम सुन रहे हैं और यकीनी तौर पर होंगे प्रोसिक्यूशन के पास उसके जो है वो सबूत। तो 3.5 साल हो गए, प्रोसिक्यूशन, हुकूमत, सब पंजाब, मरकज़, सब उनका अपना है। तो ये फैसला क्यों नहीं हो रहा GHQ केस का? और GHQ केस में आपको बताऊं कि 50% उसका ट्रायल हुआ है, 50% ट्रायल रहता है, और ये फरवरी 2025 से अब तक ट्रायल बिल्कुल वो कछुए की चाल चल रहा है। आई डोंट नो कि क्या वजह है, लेकिन वो ट्रायल आगे चल ही नहीं रहा। 11 केसेस बाकी जो हैं यहाँ के 9 मई के, उनके भी ट्रायल्स आगे नहीं बढ़ रहे। तो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही। जहाँ शाह महमूद कुरैशी साहब का मामला तो बिल्कुल ही एक मुज़िका खेज़ मैं कहूँगा,
اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایک بندہ ہے اس کی 50 کیسز میں ضمانتیں ہو چکی ہیں اور سملر نیچر کے اس کے لاہور کے 8 کیس ہیں، 8 میں سے 6 میں وہ بری ہو رہا ہے. آفس صاحب اس کو سیکنڈ کریں گے کہ 6 میں سملر کیسز میں وہ بری ہو رہا ہے، تو 2 میں ضمانت ہونا تو مطلب ترجیح بنیادوں پہ ہونی چاہیے، مطلب فوری طور پر ہو جانی چاہیے. تو یہ وہ پوچھتے ہیں نا حیران کون ہے کہ وہ ضمانت نہیں ہو رہی 2 کیسز میں. حافظ کھوکر صاحب سے. سر آپ اتفاق کریں گے کہ یہ بہت مطلب کہ ایک پرسیپشن اب یہ بن گیا ہے سر 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے کہ یہ میرٹ پہ نہیں چل رہے جو، اور اس کی پارٹلی وجہ یہی ہے کہ جس طرح ضمانتوں کو کیسز نہیں ہو رہے، جس طرح سزائیں آ رہی ہیں اس سے بھی یہ پرسیپشن بلڈ ہو رہی ہے. کیونکہ دیکھیں نا مطلب کہ ایک ہی مجرم کو آپ کور کمانڈر کے گھر کے اوپر بھی حملہ کرنے پہ کنوکٹ کر دیتے ہیں 10 سال دیتے ہیں، اور ایک جو ہے جس کا رول نہیں ہے دوسرے شہر کے دوسرے کونے میں جو جگہ ہے اس میں بھی 10 سال دے دیتے ہیں. سو دا پرسیپشن از ویری نیگیٹو، پبلک پرسیپشن بہت نیگیٹو. عارفہ ایک تو یہ ہے کہ 9 مئی کے جو انسیڈنٹس ہے وہ ایک فیکٹس ہیں، ایک حقیقت ہے، یعنی کہ پورے ملک کے اندر ہوئے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو ٹارگٹ کیا گیا، ملٹری انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کیا گیا، اور اس کے بعد یہ ہے کہ لوگوں کا جانی اور مالی نقصان ہوا، اور لا انفورسمنٹ کے لوگ بھی ہیں اس کے اندر زخمی بھی ہوئے، مارے بھی گئے. اس کے بعد یہ ہے کہ فرام ڈے 1 سے ہم نے ان کیسز کو جو ہے وہ پولیٹیسائز کیا. پہلے نیریٹو یہ ہم سے مطلب یہ پی ٹی آئی نا، پی ٹی آئی نے اس کو آپ اور پی ٹی آئی نہیں میں یہ کہہ رہا نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یعنی کہ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے نا کہ آپ پی ٹی آئی نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی جو تھی یا جو ان کے ایفیلیٹڈ لوگ تھے ان ساروں نے کہا اس کو یہ پولیٹیسائز ہے، ہم تو تھے ہی نہیں، یہ ایک فالس فلیگ آپریشنز ہے. اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر دنیا بھر کے اندر اگر ملٹری لاز کی وائلیشنز ہوتی ہے یا ملٹری انسٹالیشنز پہ آپ جاتے ہیں تو آپ کے اوپر ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہوتے ہیں. اب جب ملٹری کورٹس کا معاملہ آیا پھر اس کو پولیٹیسائز کر دیا گیا کہ نہیں جی اس کو ریگولر کرمنل جسٹس سسٹم میں آنا چاہیے، اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے اندر آنا چاہیے. سپریم کورٹ نے انٹروین کیا جو ان کی جورسڈکشن نہیں تھی کہ اسٹریٹ اوے انہوں نے 184(3) کے اندر ایکسرسائز کی اور الٹیمیٹلی کہا کہ یہ نہیں ہو سکتے. پھر سپریم کورٹ نے اس کو ریویو کر کے انڈو کیا. جب اینٹی ٹیررزم کے اندر آیا، اب اینٹی ٹیررزم ایک ریگولر کرمنل جسٹس سسٹم ہے، 7 دن کے اندر جو ہے 30 دن میں انویسٹیگیشن مکمل ہونی چاہیے، 7 دن کے اندر ٹرائل ہونا چاہیے، 15 دن کے اندر جو ہے وہ اپیل فائل ہونی چاہیے، اور اگلے 7 دن کے اندر جو ہے ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے. اب اس کے اندر یہ ہے کہ اگر ٹرائل جو ہے وہ سپیڈ اپ کی طرف جانے لگے تو کہا گیا کہ جی انصاف کا قتل ہو رہا ہے، انصاف جو ہے وہ ہونا چاہیے، نظر آنا چاہیے، جسٹس ڈیلیڈ کو جو ہے کہ جی اس کے اندر پھر ایک سن لینا پھر میں اس پہ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر چلا گیا. سپریم کورٹ نے کہا جی 120 دن کے اندر جو ہے وہ اینٹی ٹیررزم کورٹس جو ہیں وہ اپنے فیصلے کریں. اینٹی ٹیررزم کورٹ نے اپنے فیصلے کرنے شروع کر دیے. اب یہ ہے کہ اگر آپ کو فیصلہ جو ہے وہ آپ کو ایک ایف آئی آر آپ کے خلاف ہوئی ہے، آپ کو لگتا ہے غلط ہے، ٹرائل کے اندر آئیں تو صحیح نا. آپ جن لوگوں کے آپ نام لے رہے ہیں آپ نے وہ ٹرائل پروسیڈنگز پڑھی ہے؟ کیا انہوں نے اپنا ڈیفنس پیش کیا ہے کہ جی میری ایلیبائی ہے، میں موجود نہیں تھا یا میں فلاں جگہ موجود تھا؟ جن لوگوں کے آپ نام لے رہے ہیں انہوں نے کوئی نہ کوئی ایلیبائی کہا کہ ہم موقع پہ موجود نہیں تھے. اور اگر عدالت جو ہے وہ کچھ لوگوں کو چھوڑتی ہے آپ کو اس پہ بھی اعتراض آ جاتا ہے، یعنی کہ جنرل پرسیپشن یہ بنتا ہے کہ کچھ کو چھوڑا جاتا ہے کچھ کو نہیں ہے. یا تو پھر آپ یہ کہیں کہ جی سارے کا سارا سسٹم جو ہے اس کے اندر جو بھی کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور ساروں کو سارے یہ کس طرح سزائیں. تو میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ ابھی بھی جو فیصلے تھے یہ جلد آنے چاہیے تھے، اور اگر ہائی کورٹ کے چاہے ضمانت کے فیصلے جلد ہونے چاہیے، اور اگر اس چیز کے اندر معاملہ جو ہے ہائی کورٹس کے اندر ہے. اب یہ ثاقب نے بات کی ایبسکانڈرز جو ہیں وہ اپیل ہی نہیں کر سکتے. سر آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہیئر. اب بہت دیر ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک. ول بی رائٹ